لو لو بولے پٹوالے میں بیٹھ کروں تو تھارو تھارو ری تھارو تھارے لیے میں چھوٹی نوکری کائیں گے لوچے مارو مارو رے مارو دیلا کی ڈوٹی کے میں تو تھارے لیے دیا یو جیت لا کی ڈوٹی टाइगर कोजियारी मोबाइल नंबर 5549 3816 और हमारे साथी कलाकार राम भजन सराना गोजियारी रामोतार छावड़ी गोजियारी सुरेश भाई गोजियारी और हमारा गाना देखने के लिए देवी जी ने मिली डायरेक्टर मनराज जी और टाइगर म्यूजिक गोजियारी डायरेक्टर राम किशन दीवाना गोजियारी राजी राजी बोल लाडली छे महीना में आयो आयो रे आयो दिल की खुशियां थारी बे जानू मैं होली फे